अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। पेशावर हाई कोर्ट ने मौलाना फजलुर रहमान के भाई लुत्फुर रहमान की दरखास्त को जूते की नोक पर रखा है। उस दरखास्त को रद्दी की टोकरी में डाला है और मौलाना फजलुर रहमान के तमाम मंसूबे खाक में मिल गए हैं। मौलाना फजलुर रहमान जो इस निज़ाम का खुफिया एसेट है, खुफिया असासा है, जिनको जब इस निज़ाम ने इस्तेमाल करना होता है तो वो ओपनली इस निज़ाम की फेवर में आ जाते हैं और फिर वो बाद में जब उस मौके पे किसी अहम मौके पे इस्तेमाल हो जाते हैं तो उससे पहले भी और उसके बाद भी वो एंटी स्टैब्लिशमेंट भी होते हैं, वो एंटी गवर्नमेंट भी होते हैं, वो एंटी स्टेटस को भी होते हैं, वो सब कुछ होते हैं। लेकिन उस वक्त से पहले और उस वक्त के बाद जब उनकी सिस्टम को बहुत ज्यादा जरूरत होती है। आप देख लीजिए मौलाना फजलुर रहमान जिस तरह से इस सारे खेल में इस्तेमाल हुए हैं, उन्होंने सिर्फ अपनी सियासत को गंदा किया है। और अगर एक गैर मजहबी जमात, अगर एक सेकुलर जमात, अगर एक लिबरल जमात, अगर एक सिर्फ सियासी जमात जो है वो इस तरह से इस्तेमाल हो तो कोई हर्ज नहीं है। वो सियासी जमातें इस्तेमाल होती रहती हैं और उस पर तनकीद आप कर सकते हैं। लेकिन एक ऐसी जमात जो खुद को उलमा की जमात कहे, एक ऐसी जमात जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम ले, एक ऐसी जमात जो अल्लाह का नाम ले, एक ऐसी जमात जो कहे कि हम उलमा की जमात हैं, जो एक मजहबी जमात है, जो दीन का नाम लें, जो शरीयत का नाम लें, उस जमात की जानिब से इस तरह से इस्तेमाल होना मेरा ख्याल है कि बहुत ही तकलीफ दे और अफसोसनाक है। अब आप बताएं ना, क्या तनकीद करते हुए भी बंदे को एम्बेरसमेंट होती है कि क्योंकि उनका जो एक फेस है उनकी जमात का वो मजहबी जमात है और वो दावे बड़े बड़े करते हैं, और आप किस भोंडे अंदाज से आप इस्तेमाल हुए, किस तरह से आप इस्तेमाल हुए, फिर क्या मिला आपको? 100 जूते 100 प्याज, खाक में मिल गया आपके सारे मंसूबे, पर बर्बाद हो गया आपका सारा प्लान, आपकी सारी कोशिशें और काविशें बर्बाद हो गई। अब मौलाना फजलुर रहमान साहब को सोचना चाहिए कि और आपने कितनी बार इस्तेमाल होना है, इस निज़ाम के हाथों आपने कितनी बार इस्तेमाल होना है। एक बात जहन में रखिए, जहां हम काजी फाइज ईसा का नाम लेते हैं कि पाकिस्तान आज जो पाकिस्तान के अंदर तबाही और बर्बादी है, जो आज पाकिस्तान के अंदर हालात हैं, उसका जिम्मेदार जहां हम काजी फाइज ईसा जैसे घटिया, नीच, मकरूह, गलीज इंसान को समझते हैं, वहीं ये बात भी याद रखिए कि आज मुल्क के अंदर जो कुछ हो रहा है, जो कुछ हो रहा है, जो कुछ नेगेटिव हो रहा है, उसमें अगर एक बड़ा किरदार है तो वो मौलाना फजलुर रहमान का भी किरदार है। क्यों? अगर मौलाना फजलुर रहमान 26वीं आईनी तरमीम में वोट ना देते तो 26वीं आईनी तरमीम नहीं हो सकती थी, और 26वीं आईनी तरमीम ना होती तो जस्टिस याहिया खान आफरीदी चीफ जस्टिस पाकिस्तान नहीं बन सकते थे, और जस्टिस याहिया खान आफरीदी चीफ जस्टिस पाकिस्तान ना बनते तो जस्टिस सईद मंसूर अली शाह ने मेरिट पे बनना था, वो बन जाते तो हालात शायद आज ये ना होते, अदालतें इस तरह से गैर मौसर ना हो चुकी होती। 26वीं आईनी तरमीम के बाद आप देखिए क्या हुआ, जो कुछ अली नीलम साहबा कर रही हैं आपके सामने है। उधर बलूचिस्तान हाई कोर्ट में भी दूसरे नंबर वाले जज को चीफ जस्टिस लगा दिया गया, इधर आईनी बेंच बना दिया गया, आईनी बेंच में हाजी अमीनुद्दीन को बिठा दिया गया, उसमें मोहम्मद अली मदद साहब, जमाल खान मदुखेल साहब को बिठा दिया गया। और जो कुछ हुआ 26वीं आईनी तरमीम के बाद जस्टिस डोगर को लाया गया, जस्टिस याहिया अफरीदी की मदद से जस्टिस डोगर को लाहौर हाई कोर्ट से 15 नंबर से उठा के लाया गया और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट बनवा दिया गया। तो ये बात जहन में रखिए कि आज पाकिस्तान के जो हालात हैं, जो कुछ पाकिस्तान के अंदर हो रहा है, इसमें पूरे शरीक जो हैं वो मौलाना फजलुर रहमान है। उनकी वो इस निज़ाम के अहम खिलाड़ी हैं, लेकिन उनको जो है वो मुखालिफ टीम में रखा हुआ है। जैसे कई बार आप देखते हैं ना कि कोई बॉलर जो है वो ऐसी बॉलिंग करा रहा हो कि उसको छक्के पड़ रहे हो, तो कहा जाता है कि यार ये इस तरफ से खेल रहा है या उस तरफ से खेल रहा है। तो मौलाना फजलुर रहमान मुखालिफ टीम के वो खिलाड़ी हैं जो इस निज़ाम की तरफ से खेलते हैं हर मौके के ऊपर। देखें जब इमरान खान साहब ने सोहेल आफरीदी को नामजद किया तो उसके बाद साजिश उसी वक्त शुरू हो गई, उसी वक्त आपके सामने जो कुछ होता रहा। लेकिन पहले तो यह कहा गया कि तहरीक इंसाफ के 22 MPs जो हैं उन्होंने बैन हल्फी कहीं और लिख कर दिए हुए हैं, फिर कहा गया 35 लिख कर दिए हुए हैं। लेकिन पहली तहरीक इंसाफ की और इमरान खान की फतह उस वक्त हुई जब तहरीक इंसाफ के 90 MPs ने जो है वो वोट डाल दिया और सोहेल आफरीदी को वजीर आला बनवा दिया। उसके बाद दूसरी फतह कब हुई? जब वो पेशावर हाई कोर्ट गए और पेशावर हाई कोर्ट में ये गए सलमान कुनाजा साहब वकील थे, उन्होंने गरजदार जबरदस्त आइन और कानून के मुताबिक उन्होंने ऐसे दलाइल दिए कि चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट उनको क्रेडिट देना पड़ेगा, जस्टिस अतीक शाह साहब, उन्होंने एक बड़ा फैसला दिया। गवर्नर सिंध जो है वो हलफ लें सोहेल आफरीदी से, और अगर वो ना लें तो उसके बाद जो बाबर सलीम सवाती हैं जो स्पीकर हैं KPK असम्बली के, वो सोहेल आफरीदी से हलफ लें। लेकिन फिर 100 जूते और 100 प्याज, वो जो फैसल करीम कुंडी जो भाग गए थे पेशावर से, जब इस्तीफा पहुंचा अली मीन गंडापुर का तो वो भाग गए पेशावर से और इस्लामाबाद में आगे छुप कर बैठ गए, फिर इस्लामाबाद से कराची पहुंच गए।
اور وہاں پہ پھر بلاول بھٹو زرداری نے جب دیکھا کہ اب پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ آ گیا اور کوئی اور راستہ نہیں بچا، تو پھر بلاول بھٹو زرداری نے ایک ڈرامہ کیا کہ جائیں آپ کو جہاز دیتے ہیں وزیر اعلیٰ سندھ اور آپ جائیں اور آپ جا کے اپنا آئینی کردار ادا کریں. کیوں؟ کیونکہ آپ کے پاس آپشن کوئی نہیں بچا تھا. ورنہ 3 سال سے یہ پیپلز پارٹی ہو، مولانا فضل الرحمان ہو، جس طرح سے یہ اس نظام کو سپورٹ کر رہے ہیں وہ انتہائی شرمناک ہے. اور پھر آج مولانا فضل الرحمان کے بھائی کی جو ایک پٹیشن تھی وہ لگی ہوئی تھی، جس میں انہوں نے پشاور ہائی کورٹ سے کہا کہ سہیل آفریدی کو حلف لینے سے روکا جائے، اور دوسرا انہوں نے کہا کہ ان کا الیکشن بھی درست نہیں ہوا، اس کو کالعدم کیا جائے. آج بھی سلمان اکبر راجہ صاحب نے بڑے جاندار دلائل دیے. پشاور ہائی کورٹ نے مولانا فضل الرحمان کے بھائی لطف الرحمان کی درخواست کو جوتے کی نوک پر رکھا ہے، اس درخواست کو ردی کی ٹوکری میں ڈالا ہے، اور مولانا فضل الرحمان کے تمام منصوبے خاک میں مل گئے ہیں. مولانا فضل الرحمان جو اس نظام کا خفیہ ایسٹ ہے، خفیہ اثاثہ ہیں، جن کو جب اس نظام نے استعمال کرنا ہوتا ہے تو وہ اوپنلی اس نظام کی فیور میں آ جاتے ہیں، اور پھر وہ بعد میں جب اس موقع پہ کسی اہم موقع پہ استعمال ہو جاتے ہیں تو اس سے پہلے بھی اور اس کے بعد بھی وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بھی ہوتے ہیں، وہ اینٹی گورنمنٹ بھی ہوتے ہیں، وہ اینٹی اسٹیٹس کو بھی ہوتے ہیں، وہ سب کچھ ہوتے ہیں. لیکن اس وقت سے پہلے اور اس وقت کے بعد جب ان کی سسٹم کو بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. آپ دیکھ لیجئے مولانا فضل الرحمان جس طرح سے اس سارے کھیل میں استعمال ہوئے ہیں، انہوں نے صرف اپنی سیاست کو گندا کیا ہے. اور اگر ایک غیر مذہبی جماعت، اگر ایک سیکولر جماعت، اگر ایک لبرل جماعت، اگر ایک صرف سیاسی جماعت جو ہے وہ اس طرح سے استعمال ہو تو کوئی حرج نہیں ہے. وہ سیاسی جماعتیں استعمال ہوتی رہتی ہیں اور اس پہ تنقید آپ کر سکتے ہیں، لیکن ایک ایسی جماعت جو خود کو علماء کی جماعت کہے، ایک ایسی جماعت جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے، ایک ایسی جماعت جو اللہ کا نام لے، ایک ایسی جماعت جو کہے کہ ہم علماء کی جماعت ہیں، جو ایک مذہبی جماعت ہے، جو دین کا نام لیں، جو شریعت کا نام لیں، اس جماعت کی جانب سے اس طرح سے استعمال ہونا میرا خیال ہے کہ بہت ہی تکلیف دہ اور افسوسناک ہے. اب آپ بتائیں نا کہ تنقید کرتے ہوئے بھی بندے کو امبیرسمنٹ ہوتی ہے کہ کیونکہ ان کا جو ایک فیس ہے ان کی جماعت کا وہ مذہبی جماعت ہے اور وہ دعوے بڑے بڑے کرتے ہیں، اور آپ کس بھونڈے انداز سے آپ استعمال ہوئے، کس طرح سے آپ استعمال ہوئے، پھر کیا ملا آپ کو؟ 100 جوتے 100 پیاز، خاک میں مل گیا آپ کے سارے منصوبے، برباد ہو گیا آپ کا سارا پلان، آپ کی ساری کوششیں اور کاوشیں برباد ہو گئیں. اب مولانا فضل الرحمان صاحب کو سوچنا چاہیے کہ اور آپ نے کتنی بار استعمال ہونا ہے، اس نظام کے ہاتھوں آپ نے کتنی بار استعمال ہونا ہے. ایک بات ذہن میں رکھیے، جہاں ہم قاضی فائز عیسیٰ کا نام لیتے ہیں کہ پاکستان آج جو پاکستان کے اندر تباہی اور بربادی ہے، جو آج پاکستان کے اندر حالات ہیں، اس کا ذمہ دار جہاں ہم قاضی فائز عیسیٰ جیسے گھٹیا، نیچ، مکروہ، غلیظ انسان کو سمجھتے ہیں، وہیں یہ بات بھی یاد رکھیے کہ آج ملک کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے، جو کچھ نیگیٹو ہو رہا ہے، اس میں اگر ایک بڑا کردار ہے تو وہ مولانا فضل الرحمان کا بھی کردار ہے. کیوں؟ اگر مولانا فضل الرحمان 26ویں آئینی ترمیم میں ووٹ نہ دیتے تو 26ویں آئینی ترمیم نہیں ہو سکتی تھی، اور 26ویں آئینی ترمیم نہ ہوتی تو جسٹس یحییٰ خان آفریدی چیف جسٹس پاکستان نہیں بن سکتے تھے، اور جسٹس یحییٰ خان آفریدی چیف جسٹس پاکستان نہ بنتے تو جسٹس سعید منصور علی شاہ نے میرٹ پہ بننا تھا، وہ بن جاتے تو حالات شاید آج یہ نہ ہوتے، عدالتیں اس طرح سے غیر مؤثر نہ ہو چکی ہوتی. 26ویں آئینی ترمیم کے بعد آپ دیکھیں کیا ہوا، جو کچھ عالیہ نیلم صاحبہ کر رہی ہیں آپ کے سامنے ہے. ادھر بلوچستان ہائی کورٹ میں بھی دوسرے نمبر والے جج کو چیف جسٹس لگا دیا گیا، ادھر آئینی بینچ بنا دیا گیا، آئینی بینچ میں حاجی امین الدین کو بٹھا دیا گیا، اس میں محمد علی مدد صاحب، جمال خان مدوخیل صاحب کو بٹھا دیا گیا، اور جو کچھ ہوا 26ویں آئینی ترمیم کے بعد جسٹس ڈوگر کو لایا گیا، جسٹس یحییٰ آفریدی کی مدد سے جسٹس ڈوگر کو لاہور ہائی کورٹ سے 15 نمبر سے اٹھا کے لایا گیا اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ بنوا دیا گیا. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.